बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, काफ़ी दिन बाद मैं हाजिर खिदमत हो रहा हूँ। कुछ तबीयत नासाज थी 1-2 महीने से, अब रूबा सेहत हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरी सेहत के लिए भी दुआ करें और आपकी भी मैं दुआ करता हूँ। आप लोग खैर आफियत से रहें। इलेक्शन का ज़माना आने को है और इलेक्शन का चर्चा हर एक की ज़बान पे है और आपको पता होगा कि इलेक्शन की तारीख जो है मुसलसल जो है वो आ रही हैं। हर जमातें जो हैं वो ये चाह रही हैं कि इलेक्शन वक्त पे हों और अभी जो स्टेटमेंट मुसलसल चले आ रहे हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी मौक़िफ़ सामने आया है। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून का भी मौक़िफ़ सामने आया है और दूसरी जमातों का भी मौक़िफ़ सामने आया है। हर कोई ये चाह रहा है कि वक्त मुकर्ररा पे इलेक्शन हों। अब इस सवाल ये पैदा होता है कि जब ये इलेक्शन वक्त मुकर्ररा पे होंगे तो वो कब होंगे? पहले तो आइन की रूह से तो ये अक्टूबर में हो जाने चाहिए, लेकिन अब गुज़िश्ता पिछले दिनों भी एक स्टेटमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी आया, नून लीग का भी आया। कल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भी इस बात का इरादा किया है कि इलेक्शन जो है वो अक्टूबर या नवंबर में हुए। अब इसका मतलब ये है कि हुकूमत ने एक अपना जो माइंड सेट बनाया है नवंबर के सिलसिले में, तो ये नवंबर में कैसे जा सकते हैं, इतना 1 महीने डिले कैसे हो सकते हैं, आज के ब्लॉग में हम आपको ये भी बताएंगे। और आज के ब्लॉग में हम ये भी बताएंगे कि मियां नवाज शरीफ वापस कब आ रहे हैं और इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि अगला वज़ीर-ए-आज़म जो है मुमकिना कौन होगा। और इसके अलावा हम ये भी बताएंगे कि पीटीआई पे पाबंदी लग रही है या नहीं लग रही है। और इसके अलावा ये भी बताएंगे कि इमरान खान साहब गिरफ़्तार हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। इस व्लॉग के सिलसिले में जो है हम इंशाल्लाह ये सारी डिटेल बताएंगे, तो स्टे ट्यून और हमारे साथ रहिए और इंशाल्लाह हम आपको अभी इस सिलसिले में बताते हैं। नाज़रीन, जिस तरीके से हुकूमत वक्त का ये बयान सामने आया है कि जो है ये इलेक्शन जो है वो नवंबर में होंगे, यानी शहबाज शरीफ साहब ने भी कल अनाउंसमेंट में ये किया है कि अक्टूबर के बजाय नवंबर में होंगे। तो अब ये देखना ये है कि इस सिलसिले में एक ही सूरत हाल बन सकती है कि इलेक्शन जो असम्बलियाँ हैं वो वक्त मुकर्रर से पहले जो है वो बर्खास्त कर दी जाएँ, यानी तोड़ दी जाएँ और फिर जो है 60 दिन के बजाय इलेक्शन कमीशन इसको 90 दिन पे ले जाए। तो 90 दिन पे अगर लेके जाएगा तो ये मुमकिना जो है इलेक्शन जो है नवंबर की किसी भी इस इतवार को ये मुनक्किद हो सकते हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये इलेक्शन जो है अक्टूबर से नवंबर में क्यों जाएंगे। इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो पहली वजह ये है कि जो इलेक्शन जो है अक्टूबर से नवंबर में जाने के लिए हुकूमत वक्त ने अरबों रुपए खर्च किए हैं जो सेंसस के लिए इस्तेमाल हुए हैं और मरदमशुमारी जो है वो अभी तक मुकम्मल नहीं हुई है। इस पे तमाम सूबों को एतराज़ात भी हैं और जमातों को भी एतराज़ हैं कि अभी तक नहीं हुए। तो इस सिलसिले में हुकूमत वक्त जो है वो ये माइंड सेट बना रही है कि चूँकि अभी तक नई हल्का बंदियाँ नहीं हुई, तो लिहाजा इस सिलसिले में जो है पुरानी हल्का बंदियों पे ही जो है ये इलेक्शन कराया जाए। अब देखना ये कि पुरानी हल्का बंदियों पे भी अगर ये इलेक्शन कराने का अंदिया दे रहे हैं और इस पर फैसला होता है तो इस पर भी जो है वो कोई एतराज़ात उठ सकते हैं और कोई भी इस पे जो है कोई आदमी या कोई भी जमात जो है इसके ऊपर कोई पिटीशन दायर कर सकती है। नाज़रीन, जो दूसरी सूरत सामने नज़र आ रही है वो इस वक्त ये है कि हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब 16 सितंबर को रिटायर हो रहे हैं और इस रिटायरमेंट की सूरत में जो है हुकूमत वक्त जो है वो इस चीज़ का इंतज़ार कर रही है कि ये उमर अता बंदियाल साहब 16 सितंबर को रिटायर हों ताकि ये कि नवाज शरीफ को लाने में भी आसानी हो, पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब को गिरफ्तारी करने में भी आसानी हो और पीटीआई पे पाबंदी लगाने में भी आसानी हो। तो चूँकि इस वक्त अगर फ़र्ज़ करें कि सितंबर में चीफ जस्टिस अपनी सीट पे विराजमान नहीं होते या नहीं रहते तो उस वक्त ये तमाम फैसले करने में आसानी होगी। नवाज शरीफ साहब अगर आएंगे तो उनको कोई गिरफ़्तार भी नहीं कर सकेगा, इमरान खान साहब को कोई सपोर्ट भी नहीं कर सकेगा जो जिस तरीके से अभी इस वक्त हो रहा है। और तमाम मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि अदलिया जो है वो इमरान खान साहब को सपोर्ट कर रही है। तो हुकूमत वक्त इस वक्त ये चाह रही है और बहुत सारे लोग इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि 16 सितंबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब जब रिटायर होंगे तो ये तमाम काम जो आसानी से पाया तकमील तक पहुँचेंगे। इसी सिलसिले में जो है अगर नवाज शरीफ साहब वापस आते हैं और उनको गिरफ़्तार किया जाता है तो उनकी ज़मानत भी आसानी से हो सकेगी
اور یہ تمام کام جو ہے وہ آسانی سے ہو سکیں گے۔ اگر یہی عمر عطا بندیال صاحب اگست میں ریٹائر ہو جاتے یا ان کی مدت ملازمت اگست میں ختم ہو رہی ہوتی تو یہ الیکشن اپنے وقت پہ اکتوبر میں ہو جاتے۔ تو اب اس سلسلے میں ہر آدمی کو اس بات کا انتظار ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب، اور جماعتوں کو بھی اس بات کا انتظار ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب جب ریٹائر ہوں گے جب یہ تمام کام جو ہے سپٹمبر میں ہو سکیں گے۔ ناظرین، ہم آ جاتے ہیں اگلے وزیر اعظم پہ، جو ممکنہ وزیر اعظم اگلے سیٹ اپ میں کون ہوگا۔ تو اس میں دو نام چلے آ رہے ہیں، شروع سے چلے آ رہے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے، تمام جماعتوں کو بھی پتہ ہے، اور قیاس آرائییں بھی ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے مبصرین کا بھی یہ خیال ہے کہ اگلے وزیر اعظم جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں گے۔ اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں گے تو بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ اکیلے حکومت نہیں بنا سکتے، کولیشن گورنمنٹ ہوگی، اور اس میں اس کولیشن گورنمنٹ میں PMLN، استحکام پارٹی، PIUI اور اس کے علاوہ MQM اور یہ تمام جماعتوں کو مل ملا کے آصف زرداری صاحب سب کو مل ملا کے اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اگلا وزیر اعظم بنا دیں گے۔ دوسری صورت میں آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف مضبوط امیدوار ہیں، کیونکہ انہوں نے اس وقت بھی جو وہ حکومت چلا رہے ہیں تو سب کو مل ملا کے اور سب کی خواہشات کو پورا کر کے اور یہ حکومت چلا ہی رہے ہیں ابھی تک۔ اور جو اگلا جو دوسرا نام چلا آ رہا ہے وہ شہباز شریف صاحب کا نام چلا آ رہا ہے، لیکن اس صورت میں سب سے زیادہ جو مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہیں نواز شریف صاحب۔ نواز شریف صاحب اگر اس بات کو طے کر لیں گے اور وہ یہ چاہیں گے کہ بھائی جو ہے وہ اگر وہ اپنے آپ کو اس عہدے سے دور رکھیں گے، یعنی وزیر اعظم کو عہدے سے، تو پھر وہ شہباز شریف صاحب کو جو نامینیٹ کریں گے، اس صورت میں بھی شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کولیشن گورنمنٹ ہی بنا کے اپنی حکومت جو ہے وہ بنا سکتے ہیں اور وہ پرائم منسٹر بن سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت جو ہے بال جو ہے وہ نواز شریف کے کورٹ میں ہے۔ اگلے رابطوں میں جو بھی ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب کیا اس کی اناؤنسمنٹ کرتے ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اگر واپس آ جاتے ہیں اور واپس آ کے یہ سوچتے ہیں کہ میں نہیں، اب جو ہے وہ میں واپس تو آ گیا ہوں، الیکشن میں بھی میں نے حصہ لے لیا، لیکن میں پرائم منسٹر بننے کا خواہاں نہیں ہوں اور میں باہر جا کے اپنی حکومت جو ہے اپنی پارٹی کو چلاتا رہوں گا۔ تو اس صورت میں بھی جو ہے دو ہی صورتیں بن سکتی ہیں اس میں بھی، وہ یہی ہے کہ یا تو وہ شہباز شریف صاحب کو نامینیٹ کر دیں، یا اس کا فائدہ پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس جھگڑے کی صورت میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو جو ہے وہ نامینیٹ کر دیں نواز شریف صاحب، اور بات تمام لوگوں کی مان لیں اور بلاول بھٹو زرداری صاحب اگلے پرائم منسٹر بن جائیں۔ اب ناظرین، میرا جہاں تک یہ خیال ہے کہ جو اگلا سیٹ اپ ہوگا اس میں جو بھی پرائم منسٹر ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ ملک میں معاشی اور سیاسی استحکام آئے گا۔ لوگوں کا بھی اور مبصرین کا بھی یہ خیال ہے، کیونکہ اتنا ٹائم لگا ہے اس سلسلے میں، اور معاشی اعتبار سے بھی جو ہے وہ اب کچھ بہتری کی طرف جو ہے وہ آ رہا ہے۔ IMF کا بھی قرضہ پہلا والا تو مکمل ہو چکا ہے اور وہ مل بھی چکا ہے، اس سلسلے میں پیسے بھی آ چکے ہیں۔ اگلے IMF کے لون کے سلسلے میں بھی ٹائم فریم دیا جا رہا ہے کہ اس سلسلے میں کیا ہوگا۔ اب یہ تمام چیزیں جو ہیں جو ہے وہ میرا خیال یہ ہے کہ نواز شریف کے جو رابطے اگلے ہو رہے ہیں، جو میٹنگیں ہو رہے ہیں، اس پہ فیصلہ ہوگا کہ اگلے سیٹ اپ میں کیا ہوگا اور کون پرائم منسٹر بنے گا۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ انشاءاللہ اگلا جو بھی 5 سال کا سیٹ اپ ہوگا اس میں معاشی استحکام ضرور آئے گا، اور ہماری دعا بھی ہونی چاہیے کہ یہ معاشی استحکام ضرور آئے۔ ناظرین، اب یہ الیکشن کب ہوں گے، PTI کا مستقبل کیا ہوگا، آیا عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے یا نہیں ہوں گے، نواز شریف صاحب آئیں گے یا نہیں آئیں گے، اور آئیں گے تو کیا کریں گے، یہ تمام جو فیصلے ہیں وہ 16 سپٹمبر کے بعد ہی ہوں گے، کیونکہ 16 سپٹمبر کا جو دن ہے وہ عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس آف پاکستان کے ریٹائرمنٹ کا دن ہے۔ ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔